अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रिय बंधुओं तथा प्रतिष्ठित साथियों, इस वीडियो के माध्यम से मैं ये संदेश आप तक पहुंचाना चाहता हूं कि इस्लाम धर्म एक ऐसा धर्म है जो वास्तविकता की बात करता है। इस्लाम धर्म एक ऐसा धर्म है जो हमें आमंत्रित करता है कि संसार में विभिन्न पशुओं, जंतुओं के प्रति विचार किया जाए। इस्लाम धर्म हमसे ये आह्वान करता है कि संसार के अंदर पाई जाने वाली वस्तुओं के बारे में, चीज़ों के बारे में हम सोचें, गौर करें कि इनको किसने पैदा किया है, इनको किसने बनाया है। अगर पक्षपात के पर्दा को हटा करके वास्तविकता की दृष्टि से देखा जाए और इस्लाम धर्म का गहन अध्ययन किया जाए तो ये तथ्य स्पष्ट होगा कि इस सृष्टि का निर्माण करने वाला, इस जगत को बनाने वाला, इस संसार का संचालन करने वाला केवल और केवल एक ही व्यक्ति है, जिसे धार्मिक शब्दों में ईश्वर, अल्लाह या खालिके कायनात के नाम से जाना जाता है। दुनिया में भ्रांतियां फैलाई गई हैं कि इस संसार में विभिन्न लोग राज करते हैं। संसार को चलाने में विभिन्न आराध्यों की, विभिन्न देवियों तथा देवताओं की श्रृंखलाएं हैं, परंतु ये त्रुटि पे आधारित विचारधारा है। अगर ऐसा होता कि इस संसार में कई एक माबूद होते, इस संसार में कई एक पूजने योग्य व्यक्ति होते, या इस संसार को बनाने में कई लोगों की सम्मिलिति होती, तो संसार का जो नियम है, संसार की जो व्यवस्था है या संसार की जो शासन प्रणाली है, ये बिल्कुल अस्त व्यस्त हो जाती है। इसका नियम नष्ट हो जाता। एक कहता कि आज सूर्य निकलेगा तो दूसरा कहता नहीं, आज चंद्रमा का अस्तित्व होना चाहिए। एक कहता आज बारिश होगी, दूसरा कहता नहीं, आज तो सूखे का वातावरण होना चाहिए। एक कहता कि धान का मौसम होना चाहिए तो एक कहता कि नहीं, गेहूं का मौसम होना चाहिए। परंतु संसार का निजाम सही से चल रहा है। सूर्य अपने निर्धारित समय पे निकलता है और निर्धारित समय पे अपने स्थान पे चला जाता है। यही स्थिति चंद्रमा की भी बनी है। ये समुद्र हैं, ये जल हैं, हवाएं हैं, पवन हैं, पहाड़ हैं, नदियां हैं, आबशार हैं, झीलें हैं, ये सब प्रकृति के अनुसार अपनी दिनचर्या को, अपने कार्य को या अपने दायित्व का निर्वहन कर रहे हैं। ये इस बात का संकेत है कि संसार का बनाने वाला एक है। और इस्लाम धर्म उसी हस्ती, उसी व्यक्तित्व की पूजा, अर्चना तथा आराधना का हमें पाठ पढ़ाता है। इसलिए मानव जाति होने की दृष्टि से यह हम सब का कर्तव्य बनता है। और इसी प्रकार जिस तरीके से समस्त धर्मों में ये धारणा दी गई है, या समस्त धर्मों में ये सिद्धांत प्रस्तुत किया गया है कि एकम द्वितीय नास्ति, के संसार को बनाने वाला एक है। देयर इज नो गॉड एक्सेप्ट फॉर अल्लाह हु हैज क्रिएटेड द होल यूनिवर्स। इन तथ्यों से यही ज्ञात होता है कि संसार का बनाने वाला एक है। हमें अपनी आंख पे विचार करना चाहिए, कान पे गौर करना चाहिए, अपने मुंह पे ध्यान देना चाहिए, अपने शरीर की समीक्षा करनी चाहिए, हमें विवेचना करनी चाहिए कि कितने सुसंगठित ढंग से, व्यवस्थित ढंग से ऊपर वाले ने इसकी रचना फरमाई है। इन चीजों से क्या संकेत मिलता है? यही मिलता है कि इस संसार का बनाने वाला एक, केवल एक है।
اسی لیے ہم آپ سبھی سے ونتی کرتے ہیں، انورودھ کرتے ہیں کہ پکشپات کی چادر اتار کر کے واستوکتا کے نکٹ آئیے، ستیہ کو جانچیے، ستیہ کو پرکھیے، ستیہ کو انگیکار کیجیے اور واستوکتا کو گلے لگائیے۔ اور واستوکتا یہی کہتی ہے کہ سنسار کا بنانے والا ایک ہے، سنسار کو چلانے والا ایک ہے، اسی کے آگے شش نوانا ہے، اسی سے مانگنا ہے، اسی کے سامنے رونا ہے، اسی کے آگے گڑ گڑانا ہے، اسی کے آگے ماتھے ٹیکنا ہے۔ اگر وہ دینا چاہے تو سنسار کی کوئی شکتی لے نہیں سکتی، اور یدی وہ لینا چاہے تو سنسار کی کوئی شکتی میرے پریہ بندھوؤں دے نہیں سکتی۔ اس لیے میں آپ لوگوں سے ونتی کرتا ہوں کہ اس سنسار میں دیہ تیاگنے سے پہلے یا مرتیو کے منہ میں جانے سے پہلے آپ واستوکتا کو اپنا لیں۔ اور واستوکتا یہی ہے کہ سنسار کا بنانے والا ہی ہے، آپ اسی کی پوجا کریں، اسی کی آرادھنا کریں، اسی کی ارچنا کریں، اسی کی عبادت کریں، اسی سے مانگیں، اسی کے اسمرن میں، اسی کے یاد میں آپ سنلگن رہیں۔ آپ آشا رکھیں کہ وہی دینے والا ہے، آپ کی آستھا ہو کہ مرتیو وہی دیتا ہے، تقدیر وہی بناتا ہے، قسمت وہی لکھتا ہے۔ ہمارے بھاگیہ میں کیا ہے، سب کچھ اس کے گیان میں ہے۔ کل ہمارے ساتھ کیا ہوگا وہ سب کچھ وہی جانتا ہے، ہمارے سینوں کے بھید کو جانتا ہے، ہماری ایک ایک گتیویدھی، ایک ایک ایکٹیویٹی اور ایک ایک حرکت کے بارے میں جانتا ہے۔ اس لیے یہ ہمارا کرتویہ بنتا ہے کہ ہم اسی کی پوجا کریں۔ اور سمست دھرموں میں یہی سدھانت ہے کہ ایشور ایک ہے، سنسار کا بنانے والا ایک ہے، سنسار کا سنچالن کرنے والا ایک ہے۔ یہ دھرتی بھی کہہ رہی ہے، یہ آکاش بھی کہہ رہا ہے، یہ سوریہ بھی کہہ رہا ہے، یہ چندرما بھی کہہ رہا ہے، یہ جل بھی کہہ رہی ہے، ندیاں بھی کہہ رہی ہے، سمندر کی لہریں بھی کہہ رہی ہیں، یہ پرند بھی کہہ رہے ہیں، چرند بھی کہہ رہے ہیں، حیوانات بھی کہہ رہے ہیں، اور سمست سنسار اسپشٹ روپ سے کہہ رہی ہے کہ سنسار کا بنانے والا، دنیا کو چلانے والا، جگت کا سنچالن کرنے والا کیول ایک ہے۔ اس لیے ادھک کچھ نہ کہتے ہوئے کیول میں یہ ونتی کروں گا آپ لوگوں سے کہ واستوکتا کو سمجھیے، واستوکتا کو اپنائیے، واستوکتا کے قریب آئیے، واستوکتا سے محبت کیجیے، یہی پرکرتی کا نیم ہے، اس کا پالن کیجیے۔ اور جس طریقے سے وبھن جن جنتو تتھا انیہ وستویں ایک اللہ کی پوجا کر رہی ہیں، اسی پرکار ہم مانو جاتی کو پتھ بھرشٹ ہونے کے بجائے اور دگ بھرمت ہونے کے بجائے اسی ایشور کی عبادت کرنی چاہیے۔ یہی میری ونتی ہے۔ اوپر والا آپ سب لوگوں کو اس بات کی توفیق دے کہ آپ لوگ ایک اللہ کی عبادت کریں، اسی کے آگے شیش نوائیں، اسی کو اپنا سب کچھ سمجھیں، اور یہ آستھا رکھیں کہ وہی زندگی دینے والا ہے، وہی جیون دینے والا ہے، وہی مرتیو دینے والا ہے۔ یدی اس کی انمتی نہ ہو تو ہم دیہ تیاگ بھی نہیں کر سکتے، یدی اس کی انمتی نہ ہو تو ہم جیوت بھی نہیں رہ سکتے، یدی اس کی انمتی نہ ہو تو ہم ایک چھن کے لیے سواس بھی نہیں لے سکتے۔ اس لیے کیول اور کیول ایک ایشور کی عبادت، یہی ہمارا پرم کرتویہ ہے اور یہی واستوکتا ہے۔ بس یہی انورودھ ہے، اوپر والا آپ لوگوں کو واستوکتا اپنانے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔